इस्लाम के मुकाबले में नया मजहब बनाने का ऐलान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि दुनिया में एक ऐसा वक्त भी आ चुका है जहां इस्लाम के मुकाबले में एक नया मजहब खड़ा किया जा रहा है, और वो भी मुसलमानों की अपनी ज़मीन से। एक नया मजहब जो इस्लाम, ईसाईयत और यहूदियत को एक साथ जोड़ने का दावा करता है। लेकिन सवाल ये है, क्या ये इत्तेहाद है या एक नई आलमी साजिश? क्या ये भाईचारा है या इस्लाम की शनाख्त मिटाने की कोशिश, जिसे इब्राहिमी फेथ का नाम दिया गया है? असल में वो क्या है और इसके पीछे वो कौन सी ताकतें हैं जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को एक नए जाल में फंसाना चाहती हैं? ये सब कुछ एक ही वीडियो में आप देखेंगे, और हमारी ये वीडियो एक खबर नहीं बल्कि आपके ईमान का मामला है, और शायद आने वाले फितनों की वो झलक है जिसके बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले से ही खबरदार कर दिया था। लिहाजा आज की इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि जो इनकशाफात आप सुनने जा रहे हैं वो आम खबरों से कहीं आगे हैं और दिल दहला देने वाले हैं। दोस्तों, इस्लाम के मुकाबले में नया मजहब बनाने का ऐलान अचानक नहीं हुआ। क्या आपको याद है वो वक्त जब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने सऊदी अरब और फिर मुत्तहिदा अरब इमारात का दौरा किया था? टीवी पर फोटो और हाथ मिलाते मनाजर दिखाए गए, लेकिन पसे पर्दा जो तय हो रहा था वो इस्लाम के वजूद को ही चैलेंज करने का मंसूबा था। ट्रंप के दौरा इमारात और फिर इसराइल से इब्राहिमी मुआहदा करना, ये सब इसी बड़े मंसूबे का हिस्सा था। इसी दौरान के बाद मुत्तहिदा अरब इमारात, बहरीन, सूडान और मराकश जैसे मुस्लिम ममालिक जो कभी फ़लस्तीनी अवाम की हिमायत में आवाज़ बुलंद करते थे, अब इसराइल के साथ ताल्लुकात बहाल कर रहे हैं। कुछ ने बाज़ाब्ता सफारती ताल्लुकात कायम किए, कुछ तजारती दरवाजे खोल चुके हैं, और कुछ ने अगरचे रस्मी तौर पर तस्लीम नहीं किया मगर अमली तौर पर इसराइल को तस्लीम कर चुके हैं। ये वही इसराइल है जो फ़लस्तीनियों का कातिल है, जो मस्जिद अक्सा की बेहुरमती करता है, और बदकिस्मती से कुछ अरब हुक्मरान इसी के साथ हाथ मिला रहे हैं। लेकिन सवाल ये है, क्या ये सिर्फ एक सियासी माहिदा था या इसके पीछे कोई मजहबी एजेंडा भी था? जी हाँ, यही वो वक्त था जब इब्राहिमिक फेथ यानी इब्राहिमी मजहब की बात शुरू हुई। बल्कि हिंदुस्तान के मशहूर इमाम डॉक्टर उमैर अहमद इलियास का एक बयान सुर्खियों में था। उन्होंने कहा कि बहुत जल्द एक नया मजहब मुतारिफ होगा। ये मजहब मुस्लिम, यहूदी और ईसाइयों को जोड़ेगा। इनका दावा है कि मुत्तहिदा अरब इमारात के अबू ज़ैबी में इसके लिए एक मरकज़ भी बन चुका है और तीनों मज़ाहिब को जोड़ने की तैयारियां शुरू हो गई हैं। डॉक्टर इमाम उमैर अहमद इलियासी की ये पेशिन गोई कई मानों में अहम करार दी जा रही है। उन्होंने कहा कि मुस्लिम, यहूदी और ईसाई आपस में चचाजाद हैं। उनकी बुनियाद एक ही है, लेकिन आपस में झगड़ते हैं। इस झगड़े को ख़त्म करने के लिए पूरी दुनिया में तैयारी चल रही है। उनका कहना है इस मज़हब का नाम इब्राहिमिक फेथ होगा। आने वाले वक्त में ये मज़हब मुतारिफ होगा जिसकी तैयारी मुकम्मल हो चुकी है। डॉक्टर इलियासी का कहना है इस्लाम, यहूदी और ईसाई तीनों मज़ाहिब की बुनियाद एक ही है, फादर एक हैं। तो ये आपस में जो झगड़ा है इसको किस तरह ख़त्म किया जाए? इसके लिए एक ही रास्ता है कि ये तीनों एक हो जाएं। वाज़ेह रहे कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह के अजीम नबी थे। उनके दो मशहूर बेटे थे, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम और हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम। हज़रत इस्माईल की नस्ल से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए और उनके मानने वाले मुसलमान कहलाते हैं। इनके मज़हब का नाम इस्लाम है, जो अल्लाह का नाजिल करदा मुकम्मल और क़यामत तक के लिए आखिरी दीन है। और दूसरी तरफ हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की नस्ल में हज़रत याकूब, हज़रत मूसा और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जैसे अजीम अंबिया आए। यही नस्ल यहूदियत और ईसाईयत की जड़ है। लेकिन यहूद कभी भी हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को नबी तस्लीम नहीं करते, ना ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी मानते हैं, और यही असल इख्तलाफ है। इस्लाम के आखिरी नबी को ना मानना ये एक ऐसा इनकार है जो यहूदियों और ईसाइयों के लिए ईमान की राह बंद कर देता है, और यही नज़रियाती फ़र्क अब अमली तौर पर मिटाया जा रहा है। इमारतें बनाकर, तस्वीरें खींचकर और दुनिया को दिखाकर कि अब सब एक हो रहे हैं। और इसी सिलसिले में अब मुत्तहिदा अरब इमारात के शहर अबू ज़बी में एक नई इमारत खड़ी की गई है, जिसे इब्राहिमी फैमिली हाउस या इब्राहिमी अक़ीदा मरकज़ कहा जाता है। इसमें एक मस्जिद, एक चर्च और एक यहूदी इबादतगाह है। ये सब एक ही कॉम्प्लेक्स में है। कहा जा रहा है कि ये इब्राहिमी फैमिली हाउस तीनों मज़ाहब को करीब लाने के लिए बनाया गया है।
لیکن سوال یہ ہے، کیا تینوں مذاہب کو جوڑنے کا مطلب یہ ہے کہ ان کے درمیان فرق مٹا دیا جائے؟ اسلام کو بھی صرف ایک مذہب بنا کر پیش کیا جائے جیسے باقی مذاہب؟ قرآن پاک کو صرف ایک تاریخی کتاب مان لیا جائے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو صرف عام لیڈر؟ یہ وہ خطرناک سوچ ہے جس کے پیچھے آج جدید دنیا کام کر رہی ہے، اور بدقسمتی سے کچھ مسلم حکمران بھی ساتھ مل گئے ہیں۔ ڈاکٹر عمیر الیاسی جیسے افراد جب یہ بیان دیتے ہیں کہ تینوں مذاہب ایک ہو جائیں تو وہ صرف بات نہیں کر رہے بلکہ وہ ایک مستقبل کی منصوبہ بندی کو بیان کر رہے ہیں، جہاں اسلام، عیسائیت اور یہودیت کو ملا کر ایک نیا مذہب بنایا جائے گا۔ یہ کوئی نئی بات نہیں بلکہ یہ وہی فتنہ ہے جس کی پیشگوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی تھی کہ آخری زمانے میں فتنے ہوں گے، دین بدلنے کی کوشش کی جائے گی اور حق کو باطل کے ساتھ ملایا جائے گا۔ ڈاکٹر عمیر الیاسی مزید کہتے ہیں کہ تینوں مذاہب کو یکجا کرنے کا ایک ہی ذریعہ ہے، وہ یہ کہ ایک ایسا مذہب ہونا چاہیے جہاں تینوں ساتھ رہ سکیں، اور وہ ہے ابراہیمی عقیدہ۔ اس مذہب کی آمد کے بعد پوری دنیا کے اندر یہ سب ایک ہو جائیں گے۔ اس مذہب کے بارے میں مزید وضاحت کرتے ہوئے ڈاکٹر الیاسی کہتے ہیں، یہ محض تصور نہیں بلکہ حقیقت ہے۔ ابو ظبی میں ایک مرکز بنا دیا گیا ہے اور اس کا نام ابراہیمک فیتھ سینٹر ہے۔ یہ ایک ماڈل ہے اور اس سے لوگوں کو سمجھ میں آ جائے گا کہ کیا ہونے والا ہے۔ یہ جو ابراہیمک سینٹر ہے، اس کی سوچ بھی یہی ہے کہ اسلام، یہودی اور عیسائی مذہب کو جوڑا جائے، کیونکہ ان تینوں مذاہب میں کئی یکسانیت ہیں۔ عبادت کے طریقے ضرور الگ ہیں لیکن تینوں کی بنیاد ایک ہے۔ لیکن سوال یہ ہے، کیا اسلام کسی دوسرے مذہب سے ملاوٹ کی اجازت دیتا ہے؟ کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نئی راہ دکھانے والا آ سکتا ہے؟ کیا قرآن پاک کے بعد کسی اور ماڈل کی ضرورت باقی ہے؟ ڈاکٹر الیاسی فرماتے ہیں، یہ تینوں مذاہب چچا زاد ہیں، ان کی بنیاد ایک ہے۔ یقیناً حضرت ابراہیم علیہ السلام ان تینوں کے جد امجد ہیں، لیکن یاد رکھیے، اسلام ابراہیم علیہ السلام کے دین کا تسلسل نہیں بلکہ اس کی تکمیل ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں صاف کہا، بے شک اللہ کے نزدیک صرف اسلام ہے۔ اسلام وہ آخری اور کامل دین ہے جسے اللہ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے مکمل کیا، لہٰذا کوئی اور مذہب، کوئی اور راستہ قابل قبول نہیں۔ یہ کہنا کہ تینوں مذاہب کو جوڑ کر ایک نیا مذہب بننا چاہیے، یہ صرف احمقانہ بات نہیں بلکہ عقیدے سے انحراف ہے۔ اسلام میں توحید کی جو بنیاد ہے، یہود و نصارہ اسے مانتے نہیں۔ عیسائیوں کے عقیدے میں اللہ کا بیٹا ہے، یہودی نبیوں کے قتل کرنے والے لوگ ہیں، اور دونوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی ماننے سے انکاری ہیں۔ تو پھر کیسے ایک مذہب وجود میں آ سکتا ہے جس میں اسلام کو بھی شامل کیا جائے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے انکار کو بھی برداشت کیا جائے؟ یہ رواداری نہیں، یہ کفر کو گلے لگانے کا نام ہے۔ ڈاکٹر الیاسی بڑے فخر سے بتاتے ہیں، ابو ظبی میں ابراہیمی مرکز بن چکا ہے جس میں مسجد، چرچ اور یہودی عبادت گاہ ایک ساتھ موجود ہے، اور کہتے ہیں یہ ایک ماڈل ہے تاکہ لوگ سمجھ سکیں کہ کیا ہونے والا ہے۔ لیکن ہمیں بتائیے، جب ایک جگہ پر سجدے میں صرف اللہ کو پکارا جائے اور چند فاصلے پر کوئی حضرت عیسیٰ کو خدا کہہ کر عبادت کرے اور کوئی تیسرے کونے میں حضرت عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا کہے، تو کیا یہ وحدت ہے یا شرک کی پرورش گاہ؟ ناظرین، اسلام باقی مذاہب سے برتر ہے کیونکہ یہ مکمل محفوظ اور اللہ کی طرف سے آخری دین ہے، اسی کسی کے ساتھ شریک نہیں کیا جا سکتا۔ اسلام کو یہودیت یا عیسائیت کے برابر لانا گویا اسلام کی توہین ہے۔ کیا ڈاکٹر الیاسی کو یہ علم نہیں کہ اللہ نے قرآن پاک میں فرمایا، جو اسلام کے سوا کوئی اور دین چاہے وہ اس سے ہرگز قبول نہ کیا جائے؟ تو پھر وہ کون سی روشنی ہے جس میں ڈاکٹر الیاسی کو یہ نیا مذہب نظر آ رہا ہے؟ تو سوال یہ ہے، کیا ہم ایک نیا دین قبول کریں گے؟ کیا ہم اپنا ایمان بین المذاہب امن کے نام پر بیچ دیں گے؟ کیا ہم اسلام کو سیاسی خوشنودی کے لیے قربان کر دیں گے؟ نہیں، ہرگز نہیں۔ ڈاکٹر عمیر الیاسی جیسے افراد جب دین کو اپنی خواہشات کا غلام بنا دیتے ہیں تو ان پر تنقید نہ صرف ہمارا حق ہے بلکہ امت کی بیداری کے لیے ضروری ہے۔ لہٰذا اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ پھیلائیے، کیونکہ یہ فتنہ صرف ابو ظبی یا دلی تک محدود نہیں بلکہ یہ پوری دنیا کے مسلمانوں کے ایمان پر حملہ ہے۔ اسلام ایک مکمل دین ہے، اسے نہ جوڑنے کی ضرورت ہے نہ کاٹنے کی۔ دعا کیجئے اللہ ہمیں اس فتنے سے بچائے اور حق پر قائم رکھے۔ آمین یا رب العالمین۔